डॉक्टर भूत। इस नॉवल को तहरीर किया है मसूद जावेद ने। दो पुरअसरार इंसान। फिरोज़ा बराह रास्त शहला के फ्लैट पर जा पहुंची और पहली ही नज़र में उसने महसूस कर लिया कि शहला सिर्फ हसीन ही नहीं बल्कि ख़तरनाक हद तक हसीन थी, क्योंकि वो अपने हुस्न की क़ुव्वतों को पूरी तरह इस्तेमाल करना जानती थी। यकीनन वो एक बेबाक, आज़ाद और बेपनाह किस्म की लड़की थी। आपकी तारीफ? उसने फिरोज़ा की तरफ देखते ही लापरवाही से सवाल किया। शायद मैं बहुत नावक्त मुखील हुई हूँ, फिरोज़ा ने नरमी से कहा। आप गालिबन किसी पार्टी में जा रही हैं। बेकार की बातें ना कीजिए। आप कौन हैं? क्या चाहती हैं? आपका कीमती वक्त तो ज़ाया नहीं कर रही हूं ना। फिर वही लग़वियत। शहला ने उकता कर पहली बार फिरोज़ा से आंखें मिलाईं। क्या आप कुछ मेरी मदद कर सकेंगी? आप गलत जगह आ गईं। ये कोई खैरात खाना नहीं है। मेरा ये मतलब नहीं था। तो फिर आपका क्या मतलब है? मैं आपसे रहनुमाई चाहती हूँ, फिरोज़ा ने सुकून से कहा, हालांकि वो काफ़ी बदमज़ा हो चुकी थी। रहनुमाई? ओह, मैं समझी। लेकिन शबाना क्लब में कोई जगह खाली नहीं है। क्लब का नाम सुनकर फिरोज़ा की दिलचस्पी चमक उठी। टेलीफोन का दूसरा नंबर उसी क्लब का था। सवाल ये था कि शहला का उस क्लब से क्या ताल्लुक था। मैं समझती थी कि शायद आप। फिरोज़ा ने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ दिया। आप गलत समझी। आपको नादिर के पास जाना चाहिए था, जो इस क्लब का मालिक है। मैं तो सिर्फ एक रक्कासा हूँ उस क्लब की। फिर मेरे ताल्लुकात भी उससे कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं। माफ़ कीजिए, मेरा मकसद कुछ और है। फिरोज़ा ने असल बात मालूम करने के बाद गुफ्तगू का पहलू बदल दिया। बात यह है कि मैं अपनी एक पुरानी सहेली के मुताल्लिक आपसे मालूमात हासिल करना चाहती थी। तकरीबन 10 बरस से मैंने उसको नहीं देखा। अजीब चीज़ हैं आप भी। शहला हंस पड़ी। क्या आपने मेरे घर को दफ्तर मालूमात समझ लिया है? और कुछ नहीं तो आप मुझे उसका सिर्फ टेलीफोन नंबर ही बतला दीजिए। किसका नंबर? उसी का जिसने कुछ देर कबल आपको टेलीफोन किया था, 10-11 के दरमियान। आपको कैसे मालूम हुआ? शहला ने हैरत से कहा। मैं बाद में बताऊंगी। बड़ी दिलचस्प बातें हैं आपकी। क्या नाम है आपका? फरीदा, फिरोज़ा ने बरजस्ता कहा। और आपकी गुमशुदा सहेली का नाम? वो तो आपको मालूम ही होना चाहिए। उसी ने तो आपको टेलीफोन किया था। मुझे कुछ मालूम नहीं किसने टेलीफोन किया था। ये कैसे मुमकिन है भला? ऐसे के घंटी बजी। मैंने रिसीवर उठाकर हेलो कहा और दूसरी तरफ से किसी ने जवाब में एक लफ्ज़ भी कहे बगैर टेलीफोन रख दिया। ये तो अजीब सी बात है। कोई अजीब नहीं। गलत नंबर मिलाने वाले अक्सर ऐसा करते हैं। शायद उसने मेरी आवाज़ से पहचान लिया कि नंबर गलत मिल गया है। शायद पुलिस आपके इस बयान से मुतमईन ना हो सके। फिरोज़ा ने एक तीर चलाया। पुलिस? शहला चौंक पड़ी। जी हाँ, पुलिस मेरी उस गुमशुदा सहेली की तलाश में है। खूब, तो आपका ताल्लुक पुलिस से है? जी नहीं, मैंने अभी अर्ज़ किया था कि मैं उसकी सहेली हूँ। शायद आपका दिमाग खराब हो गया है। शहला ने तेवर बदला। क्या आप ये भी नहीं जानती कि आपकी सहेली का नाम क्या है? नाम तो ज़रूर जानती हूँ। फिर बताने में क्या एतराज़ है? कुछ नहीं, मैंने समझा कि आपको तो मालूम ही होगा कि आप राजिया को नहीं जानती। राजिया? शहला चिल्ला पड़ी। उसकी आवाज़ में हैरत, खौफ और नफ़रत सब कुछ मिला हुआ था। फिरोज़ा को ज़रा सा भी शक नहीं रहा कि शहला उससे वाकिफ़ है। क्या राजिया आपकी दोस्त थी? शट अप! शहला बिगड़ गई। निकल जाइए यहाँ से फ़ौरन। आपको गलत फहमी। बस बस, मैं कुछ सुनना नहीं चाहती। शहला गुस्से से बेकाबू हो गई। निहायत मक्कार औरत हो तुम।
تمہیں ضرور میرے خلاف کسی خطرناک سازش کے لیے بھیجا گیا ہے۔ خطرناک سازش کا خیال آپ کو کیسے آیا؟ فیروزہ نے سکون سے کہا۔ یہ اس بوڑھے پروفیسر سے پوچھو۔ نکل جاؤ میرے فلیٹ سے، ورنہ جواب کے بجائے شہلا نے ایک جھٹکے سے میز کی دراز کھولی اور ایک ریوالور نکال لیا۔ ریوالور اچھا ہتھیار نہیں، فیروزہ سکون سے مسکرائی، اور خنجر اس سے بہتر ہوتا ہے۔ خاموش، پرسکون۔ بکواس مت کرو، میں 1 منٹ میں تمہیں چور کی حیثیت سے گرفتار کرا سکتی ہوں۔ خیر، مذاق چھوڑیے۔ فیروزہ نے رخ بدلا۔ نامعلوم کیوں خوامخواہ آپ بیچارے پروفیسر سے ناراض ہیں۔ فیروزہ کا یہ اندھا تیر بھی نشانے پر بیٹھا۔ شہلا اور آگ بگولا ہو گئی۔ جان بوجھ کر بے وقوف بن رہی ہو، وہ آنکھیں چمکاتے ہوئے بولی۔ وہ مجھے ذلیل سمجھ کر میرا مذاق اڑاتا ہے اور تم اس کو خوامخواہ کہتی ہو۔ لیکن قصور اس کا نہیں مس شہلا، فیروزہ نے ٹٹولنے کے لیے فکرہ اڑا دیا۔ پھر کس کا قصور ہے؟ افسر کا؟ مگر تم ہوتی کون ہو جو اس طرح ٹانگ اڑا رہی ہو؟ میں پھر کہتی ہوں، نکل جاؤ یہاں سے۔ شرم نہیں آتی کہ چند ٹکوں کے لیے جاسوسی کرتی پھرتی ہو؟ کیا آپ ایک اجنبی مہمان کی خاطر اسی طرح کرتی ہیں؟ فیروزہ نے چرکا لگایا اور کھڑی ہو گئی۔ مہمان؟ شہلا غصے سے چلا پڑی۔ کس کمبخت نے بلایا ہے تمہیں؟ افسر نے۔ مکار چڑیل، اتنا سفید جھوٹ! افسر آج یہاں شہر میں ہے ہی کہاں جو تجھے یہاں بلاتا؟ بالکل بے اختیار فیروزہ کی زبان پر ایک جملہ آ گیا۔ ابھی کچھ دیر قبل وہ راضیہ کی خوابگاہ میں تھا۔ جواب کے بجائے شہلا بھوکی شیرنی کی طرح لپکی اور فیروزہ کو اتنی زور سے دروازے کے باہر دھکیل دیا کہ وہ گرتے گرتے بچی۔ خدا حافظ، اس نے سکون سے کہا اور فلیٹ سے باہر چلی آئی۔ پروفیسر کے لیے غصہ، افسر کی حمایت، راضیہ کے لیے نفرت، یہ سب کچھ کیا تھا؟ فیروزہ کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن ایک بات کا اس کو یقین ہو چکا تھا، اور وہ یہ کہ کسی نامعلوم شخص نے، جس کو شہاب نے زیرو کا نام دیا تھا، واقعی شہلا کو راضیہ کی خوابگاہ سے ٹیلی فون کیا تھا۔ شہلا نے یہ بالکل جھوٹ کہا تھا کہ ٹیلی فون کرنے والے نے کچھ کہے بغیر لائن منقطع کر دی تھی۔ دوسرے الفاظ میں اس کے معنی یہ تھے کہ شہلا کو معلوم تھا کہ راضیہ کی خوابگاہ میں کون تھا، اور راضیہ کی موت کا کوئی تعلق اس شخص سے تھا، تو شہلا بھی شک و شبے کی زد میں آتی تھی۔ شہاب کو اس دلچسپ گفتگو سے واقف کرنے کے لیے واپس جاتے ہوئے فیروزہ نے مناسب سمجھا کہ شبانہ نائٹ کلب ہو کر جائے جہاں نجمی گیا ہوا تھا۔ شہلا وہاں رقاصہ کی حیثیت سے کام کرتی تھی، تو اس کی بابت وہاں سے کوئی معلومات حاصل کی جا سکتی تھی، خصوصاً کلب کے مالک نادر سے، جس کے تعلقات شہلا کے ساتھ کچھ زیادہ اچھے نہ تھے۔ نجمی جب شہاب کی ہدایت کے مطابق شبانہ پہنچا تو کلب کے دلچسپ ہنگامے شروع ہو چکے تھے۔ در حقیقت یہ کلب مغربی تہذیب کی لعنت کا ایک نمونہ تھا جو انگریز لوگ اپنے بعد چھوڑ گئے تھے۔ ایک زمانہ تھا کہ اس میں کالا آدمی داخل بھی نہ ہو سکتا تھا، لیکن اب کالے آدمیوں نے ہی زبردستی گورا بن کر عیاشی کے اس کاروبار کو سنبھال لیا تھا۔ پھاٹک میں ہی نیم اریاں لڑکیوں کے جھنڈ دیکھ کر نجمی پر شاعری کا دورہ پڑنا شروع ہو گیا۔ بے اختیار دل کا تقاضا ہوا کہ خوبصورت زندہ غزلوں کے غول میں ایک رومانی مشاعرہ شروع کر دے اور عقل کی لگام نکال کر دل نادا کو ان قیامتوں کے جھرمٹ میں بقول اقبال تنہا چھوڑ دے۔ لیکن شہاب کی نیلی پیلی آنکھوں کے خوفناک تصور نے بریک لگا دیا، یہ سوچ کر کہ کلب کے اندر جا کر اپنے ہوش میں رہنا ناممکن ہو جائے۔ نجمی نے پھاٹک کے قریب اپنے لیے ایک پناہ گاہ تلاش کر لی، یعنی کلب کے مالک و نگراں نادر کا دفتر۔
सिगरेट का धुआं उड़ाता और कोई आशिकाना फिल्मी धुन गुनगुनाता हुआ वो एकदम चिक उठाकर दफ्तर में दाखिल हो गया, लेकिन उसके चेहरे से जाहिर था कि वो काफी सटपटाया हुआ है। खैरियत? नादिर मुस्कुराता हुआ बोला। आप कुछ घबराए हुए से हैं। माशाल्लाह, मिसरा तो आप खूब कहने जा रहे थे मगर फिसल पड़े। नजमी कुर्सी पर जमते हुए बोला। शुक्रिया शुक्रिया, मगर मगर वगर को मारिए गोली। अब आपने छेड़ दिया है तो जवाब भी सुन लीजिए। हम आपके क्लब में जो आए हुए से हैं, आए हुए भी होश ना आए हुए से हैं। खूब, बहुत खूब। नादिर ने लुत्फ लिया, लेकिन माफ कीजिए, दोनों मिसरों में काफिया तो एक ही रहा। ये आज़ादी का ज़माना है भाई साहब, वो ज़माना लद गया जब शायरी का ज़माना तंग था। मगर खैर छोड़िए इस बकवास को। माफ़ कीजिए, मैं अपना तारुफ कराना भूल गया। मैं हूँ खाकसार नादिर, रोज़गार सितम झड़ोसुल तखलुस बार डल्प। जी हाँ, आपका इसमें गिरामी यानी कि आपका तखल्लुस मैंने अक्सर सुना है। वाकई? कहाँ? मोटर और साइकिलों के टायर। बिल्कुल ठीक। चलिए इसे भी छोड़ दीजिए। माफ कीजिए, ये आपका क्लब है या मोहल्ला बिल्ली मारा? खूब, बहुत दिलचस्प हैं आप। नहीं साहब, मैं हकीकत अर्ज कर रहा हूँ। खूबसूरत कयामत खेज बिल्लियाँ, और इतनी तादाद में दीनों ईमान के चूहों का हार्ट फेल ना हो जाए तो और क्या करें। बाखुदा आपके क्लब के ऊपर साइन बोर्ड पर ये शेर दर्ज करवा दे तो गलत ना होगा। खुदाया, कैसी कैसी बिल्लियां तूने बनाई हैं कि हर बिल्ली कलेजे से लगाने के काबिल है। आपको कोई पसंद आई? नादिर ने दिलचस्पी से कहा। हाजिर तो हुआ था उसी तलाश में, लेकिन बात यह है नादिर साहब कि मैं बदसूरती का आशिक हूँ, लेकिन यहाँ हुस्न ही हुस्न है ता हद्दे नज़र आज की रात। शायद आप मुझे अहमक या पागल समझ रहे होंगे। हरगिज़ नहीं, नादिर मुस्कुराया। मैं तो खुद उसी ज़ौक़ का इंसान हूँ। ऐसा ना होता तो हुस्न के अज़दाम में सांस घुट गया होता। वल्लाह, नजमी उछल पड़ा। तब तो मेरी तलाश कामयाब रही। आप यकीनन उसको जानते होंगे। किसको? दुनिया की सबसे ज्यादा बदसूरत लड़की को। आपका इशारा राजिया? बेख्तियार नादिर के मुंह से निकला, मगर वो कहते कहते रुक गया। ओ वही वही, बिल्कुल वही। नजमी ने खुशी से चिल्ला कर कहा। लाइए हाथ मिलाइए इसी बात पर। वाकई आपकी शौकिये इंतखाब की दाद देता हूँ, नादिर हंसते हुए तंज से बोला और गर्मजोशी के साथ मुसाहिफा लड़ाया। नजमी एक साथ के लिए खसट कुछ सटपटाया और फिर बोल उठा। और आप इस कमाल की दाद ना दीजिएगा कि, मगर ठहरिए, ज़रा पामस्ट्री भी कर ली जाए। लाइए अपना हाथ फैलाइए। खूब, हर फन मौला हैं आप, लीजिए। नादिर ने हाथ सामने कर दिया। नजमी की आंखों में गैर मामूली चमक उभर आई और सांस भी तेज हो गया था। उसने नादिर की हथेलियों की लकीरों पर गौर से नजर डाली। वल्लाह, हैरतनाक हाथ पाया है आपने, वो बोला। दिल की लकीर बताती है कि सीने में आपका दिल चिमकादड़ की तरह है। चिमकादड़? नादिर मुस्कुराया। जी हाँ, मेरा मतलब है कि आपका दिल उल्टा लटक रहा है, और उसका नतीजा यह है नादिर साहब कि आप वाकई नादिर हैं। आपको जो चीज़ अच्छी लगती है उसी को मिटाने के दर पे हो जाते हैं, और जो चीज़ बुरी मालूम होती है उसी को बनाना और संवारना चाहते हैं। बिल्कुल दुरुस्त। आगे चलिए। नादिर जोर से हंसा। आप अंडों को शक्कर से मिलाकर और रसगुल्लों को स्याह मिर्च के साथ खाना पसंद करते हैं। और आगे? नादिर मुस्कुराया। आप दुनिया की सबसे बदसूरत लड़की को सबसे हसीन समझते हैं। ये तो मैं खुद ही कह चुका हूं। कोई और खास बात बतलाइए। बुरा तो ना मानेंगे आप? बुरा मानने वाली बात तो मुझे अच्छी ही मालूम होती है। अभी कुछ देर पहले
آپ ایک لڑکی کی خوابگاہ میں تھے اور اس کے ٹیلی فون پر خود اپنے کلب سے کچھ باتیں کر رہے تھے۔ بالکل غلط۔ دیکھیے نادر صاحب، میری پامسٹری غلط نہیں ہو سکتی، سمجھے آپ؟ نجمی نے رخ بدلا۔ کیا 10-11 کے درمیان کوئی ٹیلی فون نہیں کیا؟ محترمی، آپ کی پامسٹری کا ٹیلی فون سے بھلا کیا تعلق؟ نادر مسکرایا۔ واضح رہے کہ 10-11 بجے کے درمیان میرا ٹیلی فون بالکل بیکار تھا۔ اس مدت میں اس کلب سے باہر بھی نہیں گیا۔ ٹیلی فون کرنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ بات نجمی نے کچھ خفیف ہو کر کہا۔ اوہ معاف کیجیے، میں ابھی حاضر ہوتا ہوں۔ اور یہ کہتا ہوا ایک دم باہر نکل آیا۔ چک میں سے اس نے فیروزہ کی جھلک دیکھ لی تھی، جو یقیناً اسی کی تلاش میں تھی۔ بے تحاشا لپکتا ہوا وہ اچانک فیروزہ کے پاس آیا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر تقریباً کھینچتا ہوا لے چلا۔ یا وحشت! کیا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ فیروزہ نے ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی۔ دماغ نہیں محترمہ، دل، جگر، پھیپڑا، سب کچھ گڑبڑ ہو گیا ہے۔ چلو اللہ، بھاگ چلو۔ یہ کیا لغویت ہے؟ لغویت کی دم میں رسا، نجمی سڑک پر جھپٹتا ہوا بولا۔ واللہ وہ سراغ رسانی فرمائی ہے اس خاکسار نے کہ گویا کے سراغ رسانی، ہاں گویا کے سراغ رسا کی بیگم صاحبہ۔ یہ بےہودگی مجھے پسند نہیں۔ فیروزہ بگڑ گئی۔ استغفر اللہ، میں کوئی آپ کو تھوڑی کہہ رہا ہوں۔ جانتی ہو اس چک کے پیچھے کون بیٹھا تھا؟ دیکھ لیتی تو فرشتے کوچ کر جاتے عقل کے۔ اس مرتبہ جناب کو شاید کوئی بھوت نظر پڑ گیا تھا۔ بھوت نہیں، بھوت کا باوا۔ دیکھو کوئی ہمارا تعاقب تو نہیں کر رہا۔ کیوں؟ آخر بات کیا ہے؟ ارے تم اسے بات کہتی ہو؟ محترمہ، وہاں اس چک کے پیچھے ایک ایسا آدمی بیٹھا ہے جس کے داہنے ہاتھ کا انگوٹھا غائب ہے۔ کیا واقعی؟ فیروزہ کی آنکھیں چوپٹ کھلی رہ گئیں۔ واقعی نہیں تو اور کیا؟ نادر اس کلب کا مالک، اس کا انگوٹھا غائب ہے۔